जी, अस्सलाम वालेकुम हमारे जितने भी देखने वालों को फ़हीम मलिक और मेरी तरफ से सैयद तस्लीम हैदर शाह साहब मेरे लिए मौजूद हैं और बड़ी ही एक मेरे लिए प्रिविलेज की बात है कि आज एक ऐसा शख्स मेरे साथ बैठा हुआ है, जिसने बहुत सारी ट्रेंड्स चेंज किए। देखें मैं पुराना पॉलिटिकल वर्कर हूँ। जिस तरीके से जवानी में आपसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जिसमें आप एक पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में आते हैं। फिर जैसे-जैसे आपका टाइम गुज़रता है आपको रियलाइज़ होता है कि मेरे से लाइफ में गलत सिलेक्शन हो गई और मेरे ख़्याल में शाह साहब का बिल्कुल ऐसे ही लोगों से ताल्लुक है। नून लीग के ये स्पोक्स पर्सन भी रहे हैं। आप सब लोगों को पता है कि शाह साहब एक बहुत ही जुर्रतमंदाना काम किया है। उसके लिए बहुत बड़ी जुर्रत चाहिए। तो शाह साहब एक तो आपको सैल्यूट। आज मैं कोशिश करूँगा कि पहले थोड़ा-सा तारुफ आपका हो जाए और मेरे ज़हन में अगर कोई भी क्वेश्चन उठेगा तो शाह साहब मैं आपसे करूँगा। तो थोड़ा-सा अपना तारुफ करवाएँ कि पाकिस्तान में पंजाब कौन-सी जगह से आपका ताल्लुक है? फिर आगे आपकी तरफ आते हैं। जी। अस्सलाम वालेकुम फ़हीम भाई, बहुत-बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं पाकिस्तान, पंजाब, गुजरात, मदीना सईदा से मेरा तल्लुक है और सिकत्तर फैमिली से हमारा जो इधर बड़ी मशहूर और मरूफ फैमिली है, उससे मेरा तल्लुक है और हमारी सारी फैमिली माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, आर्मी में भी हैं, बैरिस्टर भी हैं, डॉक्टर भी हैं, सारी पढ़ी लिखी, लड़कियां भी पढ़ी हैं, लड़के भी पढ़े लिखे हैं। पूरे यानी गुजरात सारा जानता है कि ये फैमिली बहुत पढ़ी लिखी है। सही। तो शाह साहब मैं इसलिए ये सवाल कर रहा हूँ कि अमूमन क्योंकि आप आजकल बहुत ही वायरल हैं, पॉपुलर हैं, आपने पाकिस्तान के बहुत बड़े डॉन्स के साथ आपने एक टक्कर ली है जिसके लिए बड़ा हौसला चाहिए। आज तो पाकिस्तान की जो सो कॉल हमारे जिनको हम बड़ा पसंद करते थे, उनकी चेन ऑफ कमांड भी आजकल उनकी सपोर्ट कर रही है। तो ऐसे लोगों से टक्कर लेना बहुत ही हौसले और गुर्जे की बात है। मैंने आपके बहुत सारे प्रोग्राम देखे हैं। तो मैं सवाल आपको इस तरह कर रहा हूँ कि आप पॉलिटिक्स में कितनी देर से एक्टिव हैं? थोड़ा-सा ये बताएँ। मुझे तो ये पता है कि आप पहले नून लीग के स्पोक्स पर्सन रहे हैं और उसके बाद मुझे लगता है कि जब आपने सच बोलना शुरू किया है, तो आपको उन्होंने हटा दिया। तो मुझे थोड़ा-सा बताएँगे पॉलिटिक्स में कितनी देर से एक्टिव हैं? पॉलिटिक्स बेसिकली जब हम छोटे होते थे तो हमारे अंकल थे सैयद मोहम्मद आजम शाह एडवोकेट। वो जो थे माशाल्लाह बड़े मशहूर और मरूफ थे। चौधरी इत्तेजाज हसन साहब उनके जूनियर थे। अनवर जी, बिंडर, इस तरह तारड़ के जो वालिद थे अपना जी, वो वाले, इसी तरह अपना और भी काफी जो उनका बैच था। अनवर समा जो मिनिस्टर थे वो भी उनको क्लास फेलो थे, तो वो सब आते होते थे। तो मैं उनके काफी करीब रहता था, तो मुझे उनसे ही पॉलिटिक्स का शुरू से ही शौक था। उसके बाद जी, जब मियां इमरान मसूद खड़ा हुआ तो उसको 1986 या कौन सा 92 था शायद, उसको सपोर्ट किया, क्योंकि उसके सामने जो सामने वाली पार्टी थी वो बड़ी मजबूत थी और ठीक, हमारे गांव में दुश्मनियां अरूज पर थी, तो मैंने उसको सपोर्ट किया और वो उधर से जीता। तो ठीक, शुरू से ही पॉलिटिक्स का शौक था। उसके बाद फिर नून के साथ शुरू से ही मैं मियां नवाज शरीफ साहब को पसंद करता था, तो इनको ही सपोर्ट करता था। और इसी तरह जब बरतानिया में आया फिर उन्होंने मुझे एज ए स्पोक्स पर्सन बनाया कि आप बोलते अच्छा हैं, पढ़े लिखे हैं। इधर से मैंने ग्रेजुएशन की है उस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से। तो जी, उन्होंने मुझे रखा जी कि आप एक पढ़े लिखे हैं, बाकी तो ये सब ऐसे ही हैं बस, तो आप स्पोक्स पर्सन जो है ना, बट नासिर भट्ट साहब ने बताया कि इनको ये रुतबा देते हैं, तो उन्होंने आप मुझे बात एज ए स्पोक्स पर्सन बरतानिया बनाया। आप जो बात कर रहे हैं कितनी हैरानकुन बात है कि जब मियाँ साहब ने आपको कहा कि आप पढ़े लिखे हैं, तो उससे अंदाज़ा होता है कि उनके पास बहुत सारी फ़ौज ज़फ़र-मौज है, वो पढ़े लिखे कम और बाकी लोगों बाकी चीज़ों में मसरूफ़ हैं। मेरे ख़्याल में उनकी सिलेक्शन एक हिसाब से बहुत अच्छी थी। लेकिन ये कैसे हुआ? आप अरसा दराज़ उनके साथ रहे हैं, तो मैं तो ये समझता हूँ क्योंकि एक ज़माने में मैं पीपल्स पार्टी में था। और जब ज़रदारी रजीम को जब उन लोगों को देखा कि बेनज़ीर भुट्टो को मरवाने में भी आप सब लोगों को पता है कि ज़रदारी का जी अपना जी हाथ था। जी तो बिल्कुल। उसके बाद पॉलिटिक्स में मैंने पीपल्स पार्टी को छोड़ दिया। दैट्स अ लॉन्ग टाइम अगो। पिछले 10-15 साल से जब से पीटीआई वजूद में आई, मैं पीटीआई यूके का इन्फॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हूँ। तो
हमने बिल्कुल पूरी कन्विक्शन के साथ खान साहब के साथ खड़े हुए। मैं पहले भी चाहता था कि आपसे बात करूं, मैंने इसलिए बात नहीं की कि अक्सर लोग ब्लेम देते हैं कि जी शायद पीटीआई ने आपको लॉन्च किया है और पीटीआई आपको प्रमोट कर रही है, आपकी बहुत सारी तस्वीरें भी दिखाई हैं। हालांकि नॉर्मली मुझे पता है कि अगर आप यूके में कहीं भी हो, हर तरह के लोग मिलते हैं, अगर उनके साथ पिक्चर हो जाए तो उसका बिल्कुल मतलब नहीं होता कि जो है आप उनके हो गए। लेकिन अब मुझे पता है कि आप बिल्कुल पीटीआई को फुल सपोर्ट करते हैं, आप समझते हैं कि एक ऐसी तंजीम है जो आगे लेके चलती है। तो मैं सिर्फ पूछना चाह रहा था, क्योंकि मेरे पास कुछ ऑडियोज हैं जो आपसे शेयर करनी है। पाकिस्तान में जिले शाह की जो डेथ हुई है उसके ऊपर बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस है, उस पर भी बात करूंगा। आपने खुद भी अपना एक क्लिप किया है, मैं वो भी लोगों को दिखाऊंगा। पहले मैं चाह रहा हूँ कि एज इन काइंड ऑफ अ डेविल्स एडवोकेट, कि लोग अक्सर कहते हैं कि जी आप जब नून लीग के थे तो फिर आपने क्यों छोड़ा। थोड़ा सा मैंने सुनी तो हुई है बात, लेकिन ये होता है ना आपकी एक स्पिरिचुअल ग्रूमिंग हो रही होती है। जैसे मैंने पीपल्स पार्टी को छोड़ दिया, मैं समझता था कि वो कोई बड़ी कोई असूली पार्टी वो नहीं निकली। तो आपकी ये कब तब्दीली आई ज्यादा जिसमें आपको एक सेंस ऑफ रियलाइजेशन हुई? देखें जी, ऐसे ही जैसे आप माशाल्लाह समझते हैं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद, वो बड़ी अच्छी लीडर थी, आप उसको सपोर्ट करते थे, जुल्फकार अली भुट्टो को करते थे। बाद में जैसे ही आसिफ अली जरदारी ने उसका मर्डर करवाया, सारी दुनिया को पता है, वो चाहे कोई लोग कुछ भी बात करें बेसिकली, तो जो भी अभी उस किलर को सपोर्ट करता है, बेसिकली आई डोंट थिंक कि ही इज बिलोंग टू पीपल पार्टी। बेसिकली वो एक क्रिमिनल आदमी को उसको सपोर्ट कर रहे हैं। बेनजीर भुट्टो साहिबा का तो जो वियना वही और था। इसी तरह जब मैं इस पार्टी में खड़ा था तो मैंने इनकी जो क्रिमिनल एक्टिविटीज देखी, जो हसन नवाज के ऑफिस में या एवन फील्ड अंदर जो गैदरिंग होती, उधर जो गुफ्तगू होती, जितने भी हम मेंबरान हैं, हम के दौरान आपस में जो गुफ्तगू होती, उसमें यही था कि उसको कत्ल करवा दें, उसको ऐसा कर दें। मकसूद चपड़ासी मरवा दिया, डॉक्टर जवान मरवा दिया, अरशद शरीफ को कत्ल करवाना है, इमरान खान को कत्ल करवाना है। यानी सुबह से शाम तक तो इनका जो टाइम है ना, जो हसन नवाज के ऑफिस में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का और इनका, यकीन जानिए मैं भी बैठा होता था, सिर्फ इमरान खान को ये गालियां निकालते, उसके मतलब ही बुरा भला सोचते, ये मरियम नवाज लूमड़ी और राना सनाउल्लाह आप देखें, जैसे ही आया था, जैसे ही बाहर निकला, 2 गालियां पड़ी तो अंदर भाग गया कि मुझे लोग बाहर गालियां देते हैं। तो मैंने कहा गालियां तो फिर खानी पड़ेंगी। वो तो हकान बासी भी कह रहा है ना कि लोग जूते मारेंगे। जो आपने माशरत का और मैशत का हाल किया हुआ है, आप लोग समझते हैं कि माशरत यही है ना जी कि लोग गालियां निकालते हैं। माशरत को ठीक करना है, माशरत को आप कैसे ठीक करेंगे? जैसे कि महंगाई आसमानों पे चली गई है, तो माशरत तो आप ठीक ही नहीं कर सकते। तो इनको असल में, मैं थोड़ा मौजू से हट गया, उधर भी मैं आता हूँ। तो इनको जब मैंने देखा जी, जब मैंने देखा जी कि ये क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्होंने जब अरशद शरीफ को कत्ल करवाया, जब मुझे बुलाया कि आप आए, इसको भी कत्ल करवाना है और ये भी कत्ल करवाने हैं, दोनों, इमरान खान को भी, तो मैंने सोचा कि ये तो पार्टी जमहूरियत को डेमोक्रेटिक तो रही नहीं, ये तो क्रिमिनल एक्टिविटीज, लोगों के मर्डर करवाने उन्होंने शुरू कर दिए हैं। इस विंग को नासिर भट्ट ये सारे मिलकर चला रहे हैं और मुझे भी इसका हिस्सा बना रहे हैं। तो मैं तो एज ए स्पोक्स पर्सन हूं, तो मैं लोगों के बाहर जाके झूठ बोलूंगा। तो जब इन्होंने अरशद शरीफ को कत्ल कर लिया, मुझे वो वीडियो मरियम नवाज के फोन में इन्होंने दिखाई, उस लुमड़ी के। तो मैंने जब वो देखी तो मेरा ज़मीर सच पूछे जागा। मैंने अपने आप को ब्लेम दिया कि कल का तो पता कोई नहीं होना है, क्या होना है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं। कितनी बेदर्दी के साथ इन लोगों ने उसे कत्ल करवाया। और मरियम नवाज जो ट्वीट लिख रही है कि पार्सल आप वसूल कर लें, देखें ये कौमी लीडर है। इसी तरह अभी आप देखें कि इस तरह के काम अभी भी आपके सामने हो रहे हैं, जिले शाह वाला देख लें। तो बेसिकली जब मैंने वो वीडियो देखी तो मैं सच पूछें तो मैं पीछे हट गया। उसके बाद दोबारा इन्होंने मुझे 28 को कॉल दी कि आप आए, इमरान खान का जो काफिला है उसका जो समुंदर है वो जा रहा है गुजरात की तरफ, और आप अपने शूटर हमें मुहैया कर दें। तो मैंने कहा जी अब जाहिर है मियाँ साहब लीडर हैं, जब उन्होंने बोला जी तो नासिर भट्ट और मैं मियाँ साहब बैठे हुए थे, नवाज शरीफ साहब, तो मैं ना तो नहीं कर सकता था। मैंने जी बिल्कुल, मैं अपने शूटर जी भट्ट साहब को कहते हैं नासिर भट्ट को दे दें। मैंने कहा जी दे देता हूँ। समझे मियाँ साहब, आप समझे कि नासिर भट्ट को शूटर मिल गए।
تو جب باہر نکلے بٹ صاحب کہتے ہیں جی کہ آئیں، وہ میں اور وہ قریب قریب ہی رہتے ہیں، تو وہ گاڑی چلا رہے تھے، تو مجھے اس وقت وہ عمران خان کو میسج دے رہے تھے کہ ابھی تم جتنی بھی چھلانگیں لگاؤ، تم جتنی بھی ادھر ادھر جمپیں مارو، دیواریں پھلانگو، تم لانگ مارچ نکالو گے، اور جب تم لانگ مارچ نکالو گے تو تمہیں پتا چل جائے گا کہ تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے عمران نیازی۔ یہ ناصر بٹ کے ورڈ ہیں، وہ ویڈیو میں نے دی تھی، وہ ویڈیو میں نے سب کو اپنا ادھر آواز ٹی وی اور سب جگہ پہ میری طرف سے گئی، اور میں نے وہ وائرل کی کہ یہ دیکھ لیں، یہ بھی ایک پروف ہے، اور وہ پروف بھی اسکاٹ لینڈ یارڈ کے پاس ہے۔ میں نے کہا جی یہ بھی دیکھ لیں۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ تو اسی وقت کہتی ہے کہ ہم اس کو ابھی گرفتار کر کے لاتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، میرا موقف ناصر بٹ کو گرفتار کرنا نہیں ہے۔ میں نے لیڈی کو بولا کہ آپ یقین جانیں کہ یہ کہیں بھی جانے والا نہیں ہے جب تک نواز شریف ادھر چھپا بیٹھا ہے۔ اگر آپ نواز شریف کو، مریم نواز کو گرفتار کرتے ہیں تو میں کھڑا ہوں، ناصر بٹ کہیں نہیں جائے گا، یہ میری گارنٹی۔ آپ مریم نواز کو، نواز شریف کو گرفتار کر کے لائیں، مجھے ان کے سامنے لے جائیں، 2 منٹ میں یہ مان جائیں گے۔ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہمیں تھوڑا ٹائم دے، ابھی کیس جا رہا ہے ہائی پروفائل، سپیریئر کورٹ کے تھرو، وہ سپیریئر پولیس کے ذریعے انکوائری ہو رہی ہے، جو آپ نے دیکھا ڈیفامیشن کے حساب سے بھی چل رہا ہے۔ تو ابھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ آگے کیا ہوتا ہے، لیٹر آ رہے ہیں، لیٹر جا رہے ہیں۔ صاحب میں آپ کی بات کو، کیونکہ جو آپ گفتگو کر رہے ہیں نا بین، میں تھوڑا سا اپنے ویورز کو ایکسپلین کرنے کے لیے کہ ہمارے پاکستان کا کلچر ہے، جیسے آپ نے ارلی آن ذکر کیا کہ جھگڑے ہو جاتے ہیں گاؤں میں، پھر آپ کو وہ سارے کام کرنے پڑتے ہیں علاقے میں اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے۔ بظاہری طور پہ جب آپ کہتے ہیں میرے شوٹر، تو لوگ پتہ نہیں اس میں سے کیا کیا اسپیکولیشن نکالیں۔ میں صرف ان کی کلیئرٹی کے لیے کہ پاکستان میں جو ہمارے پنجاب کا کلچر ہے، دشمنداریاں بھی ہو جاتی ہیں۔ جب تک آپ نے اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے، آپ کو آپ کے لوگ ہوتے ہیں جو شاید آپ کی سپورٹ بھی کرتے ہیں، ایک کلچر ہے، صحیح ہے غلط میں اس بحث میں نہیں جا رہا۔ میرے خیال میں اسی کلچر کو دیکھتے ہوئے انہوں نے، آپ کیونکہ ایک بڑی زوردار فیملی ہے تو آپ کو انہوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی، حالانکہ ریالٹی میں دشمنداریوں میں آپ نے چیز کی ہے۔ جب آپ کہتے ہیں میرے شوٹر، تو لوگ سننے والے شاید سمجھیں گے کہ پتہ نہیں آپ کوئی مرڈر کرواتے ہیں، قاتل ہیں۔ جی جی، میں ان کی کلیئرٹی کے لیے کہ آپ کیونکہ جس علاقے میں ہیں، بلکہ پاکستان میں بہت سارے علاقے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو اپنی حفاظت کے لیے اپنے علاقے میں دشمنداریاں ہو جاتی ہیں، اس کے لیے آپ کو کرنا پڑتا ہے۔ تو اکثر دوست کہتے ہیں جی شاہ صاحب کے شوٹر کہاں سے آگے، شاہ صاحب کوئی گینگسٹر ہے؟ بالکل نہیں، جو مجھے سمجھ آئے اس کو ایکسپلین کریں، کیونکہ ہمارے سر ہمارے ماشاءاللہ ساری فیملی پڑھی لکھی ہے۔ بیسیکلی جو دشمنی چلی تھی ہمارے گاؤں میں، اس میں ہم آپس میں تھے، ریلیٹیو ہی تھے جو آپس میں لڑ پڑے، اس میں کافی جانیں ضائع ہوئیں، 8-10، جس میں ہمارے انکل سید محمد اعظم شاہ، والد محترم، بھائی، دوست، ان کے بھی اسی طرح 4-5 مارے گئے، ایک پولیس انسپیکٹر تھے وہ بھی مارے گئے۔ اسی طرح وہ دشمنیاں جب چلتی ہیں نا، تو پھر ہم تو پڑھے لکھے لوگ تھے تو لوگ سوچتے ہیں شاید یہ دشمنی نہیں کر پائیں گے، مگر جب ہم بھی دشمنی کر لیتے ہیں، علاقے پورے نے دیکھا کہ یہ پڑھے لکھے بھی ہیں مگر یہ دشمنی کرنا جانتے ہیں، اپنی عزت کی حفاظت کیسے کرنی ہے ان کو پتہ ہے۔ اس کے بعد پھر ہمارا کمپرومائز ہو گیا تھا 1986 میں، اور ابھی تک ماشاءاللہ ان کے ساتھ کسی قسم کی ہماری ملتے بھی ہیں، بھائیوں کی طرح شادیوں پر بھی بلاتے ہیں، جاتے ہیں، ان سے ختم ہو گیا یہ۔ بعد میں یہ جو دوسرا چلا تھا 2004 میں، وہ ایک پریاسی ادھر ہی آپ کو پتا ہے گجر برادران کٹھے ہوئے تھے، چودھری وجاز صاحب نے، تو ادھر ہی ان کا جھگڑا ہوا تھا، تو وہ FIR انہوں نے ان پہ کٹوائی جن کے گھر پر انہوں نے پریا لگائی تھی۔ بعد میں چودھری وجات نے دیکھا کہ تسنیم حیدر تو یہ مسلم لیگ نون کا ہے، تو اس پر پرچہ کروا دیتے ہیں تاکہ یہ جو ادھر بیٹھتا ہے۔ جب پاکستان مسلم نون کی ادھر کوئی بھی پولنگ ایجنٹ بیٹھتے تھے تو یقین کریں ایک جگہ سے 300 400 کی یہ میاں محمد نواز شریف صاحب ادھر سے وکٹری ہوتی تھی، ان کو ووٹ زیادہ ہوتا تھا میری وجہ سے۔ ایسی جگہیں تھی جدھر کوئی آدمی بیٹھنے کو تیار نہیں تھا، کیونکہ گجر جو تھے وہ مارتے تھے۔ جب ہم اپنا آدمی بٹھا دیتے تھے تو وہ خاموش ہو کے چلے جاتے تھے، ان کو پتا تھا کہ اس کو ٹچ کیا تو یہ ادھر لڑائی جھگڑا بن جائے گا، تو وہ بالکل قریب بھی نہیں جاتے تھے، اور ادھر سے ان کو کتنی دشمنی میں کتنی مشکلوں سے ان کو ووٹ ڈلواتے تھے، اور آخر میں ہمیں یہ استعمال کر رہے ہیں جی کہ آپ عمران خان بھی ہمارا قتل کروا دیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ناصر بٹ صاحب نے ایک دفعہ مجھ سے ریکویسٹ کی
کہ ادھر راولپنڈی میں ایک ریسٹورینٹ ہے، تو آپ مہربانی کریں کہ آپ کے لوگوں پر پرچی ہیں. تو 2-4 ہمارے ادھر باڈی گارڈ تھے، وہ بھاگے ہوئے تھے، تو میں نے کہا چلیں آپ کو ہیلپ کر دیتا ہوں، تو آپ کو راولپنڈی بھیجتا ہوں. تو میں نے سچی بات ہے ناصر بٹ صاحب کو بھیجے، تو وہ ایک ریسٹورینٹ پر لے گئے، شاید انہوں نے ان سے ادھر فائرنگ کروایا. اس کے بعد وہ واپس آ گئے. تو بٹ صاحب کے اس دن ذہن میں بیٹھ گیا کہ شاہ صاحب شاید یہ گینگسٹر بھی بڑے زبردست ہیں، ان کے پاس شوٹر ہے. تو وہ مجھے ایز اے شوٹر جو ہے نا، وہ میاں صاحب کے ساتھ وہ بھی انٹروڈکشن کرا دی کہ یہ بڑے ڈنڈی پٹی ہیں اور یہ عمران خان کو قتل کروائیں گے. تو میاں صاحب بھی مان گئے کہ تسنیم حیدر جو ہے نا، یہ ایز اے اسپوکس پرسن یہ عمران خان کا بھی قتل کروائے گا. جب انہوں نے مجھے پوچھا تو میں نے بھی حامی بھر دی. ظاہر ہے لیڈر ہے، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا تھا، میں خاموش ہو گیا کہ بٹ صاحب مجھے کیا بنا کر پیش کر دیا. ہم تو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہمارے تو آرمی میں ابھی بھی بریگیڈیئر اور جنرل ہیں، اور یہ ہمیں کن چیزوں میں ڈال دیا. تو میں نے ادھر حامی بھری. میں نے کہا آج آ گیا ہوں، اس کے بعد میں اس پارٹی کے ساتھ بالکل نہیں چلوں گا، میں اس کے بعد ادھر آنا ہی چھوڑ دوں گا. تو میں نے راستے میں اس کو ناصر بٹ کو بتا دیا تھا کہ یہ کام میں نہیں کر سکتا، یہ تو ہمیں اندر کروا دیں گے برطانیہ کی جیلوں میں، آپ بھی اندر چلے جاؤ گے، بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، یہ تو لوگ تو ادھر سارا پاکستان لوٹ کر ادھر بیٹھے ہوئے، ان کے پاس تو پیسہ ہے، تو یہ ہمیں کیسے یوز کر رہے ہیں. ہمیں کہتے ہیں کہ عمران خان قتل کر دو، ہمیں کہتے ہیں ارشد شریف قتل کر دو، ہمیں اس طرح کی کرمنل ایکٹیویٹیز میں ڈالتے ہیں اور خود آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں نے کہا ایسی پارٹی کو میں سپورٹ نہیں کر سکتا. تو ناصر بٹ نے بولا شاہ صاحب پلیز ایسا نہ کریں، وہ یہ ہوگا کہ پھر وہ پارٹی کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. میاں صاحب جب جائیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ہم ادھر کتنی موجیں کریں گے. میں نے کہا جی دیکھیں آپ موجیں کریں گے، مجھے ایسی موجیں نہیں چاہیے جس پر کسی بے گناہ آدمی کا خون بہا ہو اور میں اس کے خون بہا کر اور میں میاں صاحب کے ساتھ موجیں کروں. میں نے کہا میرا ضمیر اجازت نہیں دیتا، تو میں پیچھے ہٹ گیا. بالکل صحیح. یہ ساری سٹوری ہے. زبردست. میں اس کے آپ نے اتنی دفعہ بات کی ہے تو سب لوگوں کو پتا ہے. میری آج کوشش تھی کہ تھوڑا سا ایئر کلیئر کروں، جیسے میں نے ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ہمارے پنجاب کا ایون پورے پاکستان میں کلچر ہے، تو آپ کو اپنے علاقے میں اپنے آپ کو سروائیو کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں. جیسے آپ کی ایک پڑھی لکھی فیملی ہے، لیکن اس کے باوجود کہتے ہیں ڈو ایز رومن ڈو کائنڈ آف تھنگ، کہ آپ کی مجبوری بن جاتی ہے. اور میرے بھائی وہ تو ابھی بھی جائے نا تو ابھی بھی مجبوری، آدمی تو 7 10 15 20 چاہیے جو باڈی گارڈ ہیں، جو سیکیورٹی ہے، وہ تو چاہیے. نہیں ہوں گے تو وہ تو دوسرے دن آپ کو کوئی نہ کوئی آپ کو روڈ پر ہی مار کر بھاگ جائے گا. تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کا ذمہ دار پی ڈی ایم ہوگی یا کون؟ یہ گورنمنٹ ہوگی جنہوں نے ڈیفینڈ کرنا ہے. وہ عمران خان والی بات وہی قتل کرنا چاہتے ہیں، تو ڈیفینڈ مجھے کیوں نہیں کرنا ہے؟ ڈیفینڈ تو عوام کر رہی ہے، قوم کر رہی ہے، جن کی آپ جانیں لے رہے ہیں، ان کا خون بہا رہے ہیں بے گناہ، ان کو قتل کر رہے ہیں، بچوں عورتوں پر ظلم کر رہے ہیں. تو آپ نے ڈیفینڈ کرنا ہے. ادارے جو ہیں وہ چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے بھی جو کالی بیڑے ہیں، حافظ وسکی بھی ملا ہوا ہے، سارے مل کر خان صاحب کو، عمران خان کو گھیرا ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں. اکیلا آدمی ان کے سامنے کھڑا ہے. ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ ایک آدمی کو یہ آج تک گرفتار نہیں کر پائے. میں کہتا ہوں، رانا ثناءاللہ کہتا ہے جی کہ گرفتار ہوں گے، تم زیادہ دور بھاگ نہیں سکتے، تمہاری گرفتاری ہوگی. میں بھی یہ بات کرتا ہوں مریم نواز اور نواز شریف کو کہ گرفتار تم ضرور ہوگی، تمہیں زیادہ دور بھاگنے نہیں دوں گا. ضلع شاہ کا قتل بھی تم نے کروایا، ارشد شریف کا بھی کروایا. میں نے ضلع شاہ کی بھی پکچریں سکاٹ لینڈ یارڈ کو دے دی ہیں. آپ کو میں بھی دور، تسنیم حیدر دور نہیں بھاگنے دے گا. گرفتاریاں آپ کی بھی ہوگی، انشاءاللہ آپ کو بھی گرفتار کروائیں گے. پوری کوشش ہے، جیسے آپ لوگ فرسٹریٹ ہیں نا کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے، میں بھی اسی طرح فرسٹریٹ ہوں کہ مریم نواز، نواز شریف، شہباز شریف، ان سب کو کب سکاٹ لینڈ یارڈ گرفتار کرے اور یوم نجات پاکستان میں منایا جائے اور اوورسیز کمیونٹی میں بھی یوم نجات منایا جائے. اور ہم سب جتنی قوم ہے، جتنے مسلمان ہیں، جتنے اوورسیز کمیونٹی کی 1.3 ملین ہے، ہم سب ادھر سیلیبریٹ کریں کہ یوم نجات پاکستان کو ملا. اور اس کے بعد انشاءاللہ خان صاحب معاشرت اور معیشت کے ساتھ انشاءاللہ بڑا زبردست طریقے کے ساتھ فروغ دیں گے، اور معاشرت بھی ٹھیک ہوگی اور معیشت بھی ٹھیک ہوگی انشاءاللہ تعالی، اللہ کے حکم سے. میں چاہ رہا تھا کہ سیاسی سوال تو میں اس کے بعد کروں گا. پہلے جیسے بھی آپ نے ضلع شاہ کا، علی بلال کا ذکر کیا، بہت ہی پینفل فیکٹ. میں آپ ہی کا کلپ آپ نے شیئر کیا تھا، تو میں لوگوں کو دکھانا چاہتا ہوں
کہ جب کوئی بھی پڑھا لکھا آدمی باشعور آدمی جب اس کو سینس پرویل کرتی ہے تو وہ کیسے کھل کے دنیا کے ایولز کے ساتھ ٹکر لیتے ہیں. آپ کو سلوٹ سر, آپ نے دنیا کے بہت بڑے ایول کے ساتھ ٹکر لیا ہے. تو پہلے میں آپ کو وہ کلپ دکھاتا ہوں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. آئیے چلیں وہ کلپ دیکھتے ہیں. جی مدد ہوئی ہے جو پی ڈی ایم اور رانا سناولا جو گنڈا آدمی ہے جنہوں نے اس کو بے گناہ پکڑ کر زندہ سلامت لے کر گئے, پرزور مذمت کرتے ہیں اوورسیز کمیونٹی, کاشف بھائی, طاہر چیمہ صاحب پرزور مذمت کرتے ہیں کہ ان قاتلوں کو انشاءاللہ اس کے شہادت کا, اس کے خون کے ایک ایک قطرے کا حساب لیا جائے گا. پوری اوورسیز کمیونٹی بڑے غصے میں ہے کہ اس کے ساتھ بڑا ظلم اور زیادتی آپ لوگوں نے کی, اور انشاءاللہ آپ کو ان کا جواب دیں گے. اور جیسے ہی انشاءاللہ الیکشن ہوں گے اس کے بعد آپ کی بھی پکڑ دکڑ کر کے آپ کے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کیا جائے گا جیسے آپ غریب عوام کے ساتھ کر رہے ہیں. پہلے ہی لوگ بھوک اور پیاس سے تنگ ہیں, اوپر سے آپ ان کو پکڑ کر پولیس اسٹیشنوں میں ان کو مار رہے ہیں, ان کی جان لے رہے ہیں. اور آپ کے پاس انشاءاللہ ان سب کی جواب دہی خان صاحب لیں گے. جیسے ہی انشاءاللہ الیکشن جیت کر پرائم منسٹر کی چیئر پر آئیں گے آپ سب کی پکڑ دکڑ ہوگی. شہباز شریف, نواز شریف, مریم نواز اور رانا سناولا, آپ سن لو, آپ کو بھی نہیں بھاگنے دیں گے اور علی بلال کے خون کا آپ سے حساب لیا جائے گا. جی کاشف بھائی. جی سر, شاہ صاحب آپ کے ساتھ دو لوگ کھڑے تھے. میرے خیال میں جس طریقے سے یہ بھی جہاد کی بات ہے. دیکھیں آج کے دور میں سب کی نفسا نفسی ہے, اور کوئی بھی کہتا ہے جی پنجابی کہنا ساڈا کام ٹوٹ جائے باقی سب خیر ہے. لیکن جو کام آپ کر رہے ہیں میرے خیال میں یہ بہت بڑا کام ہے. میں ایک کلپ آپ کو اور دکھانا چاہتا ہوں. اچھا آپ اس کو نانی کہتے ہیں, میں نے اس کا ایک نیا نام پچھلے دنوں ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی. لومڑی ہے, لومڑی فہیم بھائی, لومڑی. تو میں لومڑی کی طرف دکھاتا ہوں آپ کو. میں نے اس کا نام رکھا ہے مریم ہندا. یہ جو کلیجر چبانے والی خاتون, اس کا مائنڈ سیٹ ہے. خاتون نے کہا تھا تو مریم ہندا. میں پہلے نا مریم کی ایک کلپ دکھاتا ہوں زلیخا کی جو ڈیتھ ہوئی ہے اس کے حوالے سے, پھر اس کے اوپر آگے چلتے ہیں. ہوئی ہے ورکر کی, اس کے جواب میں یہ کہنا چاہیے نا کہ افسوس تو مجھے بہت ہے, سنا کسی حادثے میں ان کی ڈیتھ ہوئی, اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ان کو اپنی ذاتی کار میں لائے تھے اور چھوڑ کے بھاگ گئے. نہیں انکل وہ اینگل نہیں ہے. اینگل یہ ہے کہ وہ سارے اپنے ورکروں کو چھوڑ کے خود چھپے میں اندر. پرویز انکل, یہ جو سوال ہے وہ جو یہ جو ڈیتھ ہوئی ہے ورکر کی, اس کے جواب میں یہ کہنا چاہیے نا کہ افسوس تو مجھے بہت ہے, سنا کسی حادثے میں ان کی ڈیتھ ہوئی, اور میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ان کو اپنی ذاتی کار میں لائے تھے اور چھوڑ کے بھاگ گئے. نہیں انکل وہ اینگل نہیں ہے. اینگل یہ ہے کہ اچھا یہ لوگ, میں آپ نے لومڑی کی بات کی ہے, یہ کیا آپ کا بڑا واسطہ رہا ان کے ساتھ؟ یہ کیا ساری زندگی اسی طرح لوگوں کو کرتے رہے؟ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں سر. سر اس کا کام یہ ہے, اس کا ارشد شریف کے قتل پر اتنا پریشر تھا آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ناصر بٹ رات دن میری طرف ہی بھاگتا رہتا تھا کہ ارشد شریف کو جلدی قتل کروانا ہے. میں نے کہا آپ کو اتنی جلدی کیوں ہے؟ آپ کہتے ہیں, کبھی کہتے ہیں دبئی میں چھپا ہے, کبھی کہتے ہیں آپ پاکستان سے کہتے ہیں اس کا پیچھا کر رہے تھے, کبھی کہتے ہیں ابھی کینیا کی طرف جا رہا ہے. ان کو پوری انفارمیشن تھی اور یہ چاہتے تھے کہ اس کو بس جلدی سے اس کا قتل ہو. اور ناصر بٹ چاہتا تھا کہ میں جلدی جا کر مریم کا پریشر ہے, مریم سے جا کر میں وہ مجھے جو بھی ایوارڈ دیتی ہے یعنی اپنی نمبرنگ گین کروں کہ ناصر بٹ دیکھیں جی میں نے ارشد شریف کا قتل کروا دیا ہے, جی دیکھیں جی میں نے عمران خان کا بھی قتل کروا دیا, جی ابھی ہم دیکھیں جی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. حالانکہ ناصر بٹ نے مجھے خود بولا کہ میں ان کے ساتھ پھنس چکا ہوں, الطاف سین کے بعد دوسرا موسٹ وانٹیڈ میں ہوں,
शाह साहब इधर से निकलूंगा तो किधर जाऊंगा, अकेला आदमी हूँ, मुझे तो एजेंसियां भी मार देंगी। तो आप तो, मैंने कहा मैं तो एजेंसियों जुनसियों से नहीं डरता, अगर आप इस तरह किसी की जान लेंगे तो डेफिनेटली एजेंसियां भी आपको नहीं छोड़ेंगी। ऑलरेडी आपने जो क्रिमिनल एक्टिविटीज की हुई है, जो मलक अरशद का आपने उसके साथ उसका भी मर्डर करवाया, उसकी वीडियो बनाकर भी इनको दी, तो अभी तो इनको पता चल गया जब आप चोरी करते हैं तो आपको फहीम भाई पता है कि मैं चोरी कर लेता हूं, तो फिर आप मुझे ही चोरों वाली मुझे ही जवाब देंगे ना कि शाह साहब आपने चोरी करनी है क्योंकि आप चोर अच्छे हैं। इसलिए उनको पता था कि नासिर भट्ट जो है ये काम कर लेता है, तो उन्होंने उसी विंग का उसको ही बनाया था, और वो जिसको भी उधर लेकर जाता था वो लेकर जाता और वो उसको एक्सेप्ट करते थे। और मरियम नवाज का भी फेवरेट नासिर भट्ट था, उसको पता था कि ये अरशद शरीफ का कत्ल करवाएगा और इन्होंने करवाया। इनको पता था नवाज शरीफ को कि ये इमरान खान का कत्ल करवाएंगे और इन्होंने कातलाना हमला करवाया। ये तो अभी आप देखें, मेरे कहने से क्या होता है, अभी तो मरियम खुद भी कह रही है कि इसको कुचल डालेंगे। राना सुनाला रोज उसको दिन में 4 दफा इमरान खान को कत्ल करके सोता है। ये कौन सा उधर कौन सा पाकिस्तान के आइन की और कानून की बात हो रही है। चीफ जस्टिस साहब को मैं पूछता हूं, ये कौन सा कानून और आइन है पाकिस्तान में, ये कौन सी रियासत मदीना में आप चला रहे हैं कि जिधर आपका इंटीरियर सेक्रेटरी जो है, इंटीरियर मिनिस्टर जो है, वो रोज एक्स प्राइम मिनिस्टर को लोगों के सामने कहता है कि इसको कत्ल करना है, इसको कुचलना है, इसको मारना है, इसको गिरफ्तार करके इसको फलां जेल में मैं लेके जाऊंगा, इस पर जुल्म करूंगा। ये किधर की अपना आइन और कानून है। चीफ जस्टिस साहब से ये हम पूछते हैं। उधर वो कह रहे हैं जी फरूकी साहब जी इमरान खान साहब को बोलें जी आप आए कोर्ट कचहरी में आए, अल्लाह के आगे जब मौत आनी है तो फिर आनी है। तो जब खान साहब जाने की कोशिश करते हैं तो आप जिलेशा का कत्ल कर देते हैं, आप ज़मान पार्क पर हमला करते हैं, उनके वर्करों को, उधर जो आपकी बेटियां माएँ बहनें बच्चे खड़े हैं, आप उनकी गाड़ियों को डंडों के साथ बरसाते हैं, उन पर जुल्म सितम करते हैं। चीहों की आवाजें आ रही हैं। सारी दुनिया ने देखा कि जिले शाह को कितनी बुरी तरीके के साथ डंडू के साथ ये मारे थे वो डीएसपी, और उसकी जान चलेगी। उसके बाद ये उसको सड़क के ऊपर फेंक कर चले गए। ये मैं नहीं कह रहा, जिले शाह का वालिद भी खुद आकर खान साहब को बताकर गया कि हमारे साथ क्या क्या जुल्म हुए। इमरान खान साहब एक ऐसी शख्सियत के मालिक हैं जो कभी किसी को गलत मशवरा नहीं देते कि ये आदमी कत्ल हो गया तो आप इसको मरियम पर डाल दें। वो हमेशा सच्चे आदमी। अगर जिले शाह किसी पीटीआई की गाड़ी से लगकर उसका हादसे से फोत हुआ, मरा होता, तो यकीन करें इमरान खान साहब ने वो एक्सेप्ट कर लेना था कि ये हमारे एक ओहदेदार है, उसकी गाड़ी से टकरा कर हमारा वर्कर मारा गया। खान साहब एक इमरान खान सच्चा आदमी है और उन्होंने वही सच बयान किया जो पूरी कौम ने देखा, जो उन्होंने बयान किया सब कुछ। उन्होंने यास्मीन राशिदा साहबा ने सारी इंक्वायरी की और बताया कि उधर हुआ क्या है। और इमरान खान साहब की भी नजर है, वो अकेले नहीं बैठे के अंदर बैठे हुए हैं। तो उन्हें पता नहीं कि ज़मान पार्क के बाहर जो 10-20 हजार आदमी बैठा हुआ है वो क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, कौन कितने बजे सोता है, कौन। उनको ये भी याद है कि जिले शाह सुबह 4-5 बजे खान साहब जब नमाज पढ़ते थे तो वो बाहर से आवाज देता था कि इमरान खान आई लव यू, और वो उसकी आवाज सुनते थे। तो जब उन्होंने उसकी आवाज उस दिन नहीं सुनी थी तो उन्होंने पूछा था कि क्या ये वही जिले शाह है जो सुबह के टाइम नमाज के बाद मुझे आवाज लगाता था। तो लोगों ने बोला वही है। खान साहब पर जिले शाह की मौत का यकीन करें इतना बुरा असर हुआ है कि वो बड़े रोए हैं और बड़े परेशान हुए हैं। ज़हनी तौर पर वो बड़ी तकलीफ में चले गए हैं कि मुझसे प्यार करने वाला, उस पर इस पीडीएम ने इतना जुल्म किया, जिसके पीछे जरदारी है। जरदारी चाहता है, आसिफ अली जरदारी चाहता है कि मोहसिन नकवी अपने मोहरे को इस्तेमाल करके पंजाब के अंदर मैं खून खराबा इस तरह करूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जो थोड़ी बहुत ही जान है वो भी खत्म हो जाए, और मैं इमरान खान के साथ मिलकर हुकूमत बना लूं। जो उसने कमर कायरा के जरिए भी इमरान खान साहब को पैगाम भेजा कि नून की मैं तबाही कर देता हूं, आप मेरे साथ मिल जाएं या मैं आपके साथ मिल जाता हूं। जिस पर इमरान खान साहब ने बोला कि मैं कभी भी एक कातल चोर डाकू के साथ मिलने को तैयार नहीं हूं, इससे बेटर है कि मुझे मौत आ जाए। मैं अल्लाह से वादा करके आया हूं
کہ میں نے इस मुल्क को कौम बनाना है, माशरत और मैशत को ठीक करना है, बच्चों पर जो आपने कर्ज चढ़ाए हुए IMF का सिस्टम ठीक करना है। खान साहब अपने विजन पर अभी खड़े हैं, अल्लाह ताला की जात उनके साथ खड़ी है, पूरी कौम खड़ी है, ओवरसीज कम्युनिटी खड़ी है, हर बंदा इमरान खान को अभी दिलो जान से प्यार करता है, लव करता है, और कोई भी उनके साथ मरने के लिए भी सब तैयार हैं, कोई पीछे नहीं हटेगा अल्लाह के हुक्म से। और ये जो 5 ऑफ गैंग है, गैंग ऑफ 5, नवाज शरीफ, मरियम, हाफिज विस्की, राना सनाउल्लाह, ये तारड़, मरियम लूमड़ी, ये जितने भी बने हुए हैं, ये समझते हैं जी कि हम इनको इस तरह कत्ल करवा लेंगे। ये नामुमकिन है, ये गिरफ्तारी भी नहीं कर सकते जब तक खान साहब के ऊपर आपने 80 झूठे केस बनाए हुए हैं, और जजेस भी मैं सोचता हूं कि साथ मिले हुए हैं जो उनको तरीहे देते हैं। ये गैंग ऑफ 5 इनको कत्ल कराना चाहता है। मैंने बार बार ट्वीट भी किया कि आपने गाड़ी से बाहर नहीं निकलना, आप पर हमला ये करेंगे, और इमरान खान साहब गाड़ी से बाहर नहीं आए। लोगों ने उन्हें बताया होगा कि ये इधर इधर ट्विटर इस तरह आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, तो हाथा कचहरी में गाड़ी लेकर गए, और उधर भी खतरा है, पुलिस ही नहीं है, जो दिल करे उनको कत्ल करके भाग जाए। ये कौन सा आइन और कानून है? जजेस अंदर अपनी पुलिस लेकर अपनी सिक्योरिटी लगाकर बैठे हुए हैं। अगर कोई इमरान खान साहब पर कोर्ट के अंदर हमला करता है, जो इस्लामाबाद वाली कोर्ट है, आप तारीख उठा कर देख लें, उधर ऑलरेडी 2 कत्ल हो चुके हैं। उसी कोर्ट में ये इमरान खान साहब को ले जाकर इनका असैसिनेट करना चाहते थे कि इमरान खान का उसी कोर्ट में कत्ल करके बाद में बोलेंगे जी ये जो PTI वाले हैं ये रोएंगे, चीहे मारेंगे, 4, 5, 8, 10 दिन इनको डंडे मारेंगे। जैसे कि नवाज शरीफ साहब कहते थे जी बेनजीर जब कत्ल होगी तो 10 दिन के बाद लोग चले गए थे, तो इमरान खान बड़ा लीडर है, तो चलें 20 दिन और 20 दिन लोग चीख चढ़ा डालेंगे, उसके बाद इनकी डंडे के साथ सर्विस करेंगे, ये भाग जाएंगे। ये तो ऐसे तो ये ख्यालात रखते हैं अपनी कौम के लिए। जरदारी कहता है जी कि पाकिस्तान जी उसका तो पहले ही कबाड़ा हो चुका है, नो प्रॉब्लम, मुल्क डिफॉल्ट हो जाते हैं, दोबारा उठ जाते हैं। ये आप इनकी सोच देखें कि मुल्क का कबाड़ा हो चुका है, डिफॉल्टर कहते हैं हो जाए, होता है, नो प्रॉब्लम, बाद में फिर हम तरक्की कर लेंगे। ऐसे लोगों को तो पकड़ कर चौकों के अंदर डालकर रसा इनको दरख्तों के साथ लटका देना चाहिए। ये सब जो है ये पाकिस्तान के मुजरम है, कौमी मुजरम है। साख डार भी कौमी मुजरम है जो कहता है जी कि वो जी IMF मुझे पैसा नहीं देती था, मैं क्या करूं। तो आदमी पूछे, कभी कहता है 25 साल से मैं इनको जानता हूं, जैसे इनके मामी की बेटी है IMF, अब वो पैसा नहीं दे रहे तो कहता है जी मैं क्या करूं। तो तुम उधर लेने क्या गए हो? मुफ्ता इस्माइल ने क्यों इनको छोड़ा PDM को? इसीलिए मुफ्ता इस्माइल हक्कान अब्बासी जानते हैं कि ये अरशद शरीफ के कातिल हैं। मुफ्ता इस्माइल हक्कान अब्बासी जानते हैं कि ये इन्होंने इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला किया। इन दोनों ने बड़ी मुखालफत की थी कि ये काम ना करें, पार्टी में इंतशार फैल जाएगा। अभी जो फैल चुका है, लोग देखें दिलो जान से नहीं चल रहे, मरियम के साथ भी जाने को तैयार नहीं। आपने देख लिया हक्कान अब्बासी को कितनी मुश्किलों से ये बुलाते हैं, वो जाता ही नहीं है, गाड़ियां भेजते हैं, घर से जाके पिक करके लाते हैं। अभी भी देख ले, उसने बोला है कि PDM सबसे बड़ी करप्शन इनकी, आप इनको देखें, इनकी गाड़ियां देखें, अरबों के घरों में रहते हैं, इनसे ही पूछ लें कि पैसा कहां से आया है तो आपको सारी करप्शन मालूम हो जाएगी। बड़ी अच्छी बातें की हक्कान अब्बासी ने। तो ये सारी आप चीजें सामने रखें फहीम भाई कि मुल्क में कौन आदमी जो है मुहिब्बे वतन है, कौन नहीं है। तसीम शाह साहब, आपने जो बात की, आपने बड़े जबरदस्त बात की, इसलिए कि आपका ये जो भी देखने वाले क्लिप हैं उनको रियलाइज होगा कि अभी भी नून लीग में बहुत सेंसिबल लोग मौजूद हैं जो इनसे डिस्टेंस कर रहे हैं, और शायद आपकी वीडियो सुन के बहुत सारे लोग डिस्टेंस करें। आपको चाहिए कि इनको एक्सपोज करें, क्योंकि ये वो लोग हैं। आपने हाफिज विस्की साहब की बात की, आपको पता है क्योंकि आपके भी बहुत सारे लोग फौज में हैं, हमारे भी बहुत सारे लोग हैं, और फौज वाले भी अफसोस कर रहे हैं अनफॉर्चुनेटली। जो एक चेन ऑफ कमांड है, जैसे वो फैसल नज़ीर है, जो मतलब इन्होंने जो बदमाश इन्होंने ढूंढ के लगाए हैं, जो एक तरह से पाकिस्तान के बेनिफिशियरी हैं, आज सब लोगों को उनकी रियलाइजेशन है। जितनी जबरदस्त बात आपने की, ये एक पॉलिटिकल वर्कर जिसने हर तरीके से काम किया, ये उसी की बात हो सकती है। मैं तो यही कहूंगा कि आप शाह साहब की बात सुने। शाह साहब ने जो आज बात की है, नून लीग में अगर कोई भी अभी तक उनके दिमाग में अगर कोई खन्नास है तो उसको निकाल दें।
कहते हैं जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। इन्होंने पूरी कोशिश की थी खान साहब की जान लेने के लिए। उस दिन अगर खान साहब एक्सपायर हो जाते तो शायद मुल्क का तो जो भी हाल होना था। अब खान साहब भी बहुत ही कॉशियसली, और जो लोग खान साहब के साथ लगे हुए, जैसे आपने कहा कि लोग उनके लिए जान देने के लिए तैयार हैं, इसीलिए हाफिज विस्की। अच्छा, मुझे आपकी बात हाफिज विस्की पे याद आई। उसको हाफिज कहते हैं, ये तो मुझे पता है कि फौज में विस्की का बहुत बड़ा दौरा है, स्पेशली जो इनके ऑफिसर्स होते हैं, लेकिन हाफिज साहब हाफिज विस्की आपने कैसे कहा, थोड़ा सा उसके बारे में बताएं। देखें जी, हाफिज विस्की, आपने वो राजा मेजर आदिल साहब के क्लिप भी देखे हैं, उन्होंने भी, मेरी उनसे बात भी होती है, वो बताते हैं कि आर्मी के अंदर है क्या। ये हाफिज भी वो कहते हैं 3 सिपारे उन्होंने पढ़े हुए हैं। उसके बाद ये शाम को ये शराब और कबाब होता है और ये विस्कियां पीते हैं, जो पिक्चरें मौजूद हैं सोशल मीडिया पर, और उनके पास एक एक रिपोर्ट होती है, ये किधर जाकर किधर किधर पार्टी मना रहे हैं, ये किधर किधर बैठे हैं, ये सब जितना भी शहबाज शरीफ, ये सब बैठकर ये ब्लैक लेबल शराबें पीते हैं, बाद में अपना मौज मेड़ा करके ये भाग जाते हैं। इसलिए इनके नाम हाफिज विस्की रखा हुआ है कि ये भी बाजुआ की बाकियात हैं जो हक और सच का साथ नहीं दे रहे। एक शहीद, बल्कि अभी तो 2 शहीद हो गए हैं, अरशद शरीफ और जिले शाह। इन दोनों शहीदों के साथ ना तो हाफिज विस्की खड़ा है, ना पीडीएम खड़ी है, ना कोई और खड़ा है, सिर्फ और सिर्फ खड़ा है आप खड़े हैं, मैं खड़ा हूं, मीडिया खड़ा है, कौम खड़ी है, ओवरसीज कम्युनिटी खड़ी है। तो बेसिकली तो इन अदारों को खड़ा होना चाहिए जो इमरान खान के दुश्मन बने हुए हैं, जो उनको डिफेंड करने के लिए बल्कि उनको कत्ल कराना चाहते हैं। इंटीरियर मिनिस्ट्री का काम होता है कि लोगों को प्रोटेक्शन देनी। वो तकरीर में कह रहा है कि मैं इसको मरवा दूंगा, इसको छोड़ूंगा नहीं, इसको ऐसा कर दूंगा। ये सब जेल साजियां पाकिस्तान के अंदर जो इन्होंने फैला रखी है, इंशाल्लाह इससे कौम को निजात दिलाएंगे। जैसे इमरान खान साहब इंशाल्लाह एज ए प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन ये अनाउंस हो रहे हैं कि पीके वाला गवर्नर जैसे अभी ऐलान नहीं कर रहा, उससे भी ऐलान करवाएंगे। आर्टिकल 6 लगाकर भी इनको चौकू के अंदर इस गवर्नर को भी इंशाल्लाह उल्टा टांगेंगे। पाकिस्तान का आइन और कानून अगर अच्छे जस्टिस, अच्छा कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आ जाए तो इंशाल्लाह पाकिस्तान की शक्ल चेंज हो जाती है। जब ये कशकोल लेके बाहर की ताकतों से जाकर पैसे नहीं मांगेंगे, IMF क्लियर कर दे, तो इंशाल्लाह खान साहब भी एक ऐसे सच्चे लीडर हैं अभी जो इस पाकिस्तान, नए पाकिस्तान को और ज्यादा आगे लेकर जा सकते हैं। आप देखें ग्रोथ जो थी 6.2 5.8 तक थी, अभी आप ग्रोथ का हाल देखें 4.2 पे, उससे भी नीचे अभी चली गई है। 3 पॉइंट पता नहीं 8 के कुछ तरह बता रहा था कि बेड़ा गर्क इन्होंने करके रख दिया। डॉलर 25-25 की छलांगे लगा रहा है, पौंड 30-30 40-40 की छलांगे लगा रहा है। ये जो साग डाल रहा है ये 100-100 पौंड की छलांगे लगा रहा है। नवाज शरीफ हसन नवाज के ऑफिस में छलांगे लगा रहा है। उसका मुलाजम बताता है कि रात को सुबह के टाइम वो कॉल करता है, मरियम नवाज पर चीखता है, शहबाज शरीफ पर चीखता है, हाफिज विस्की पर चीखता है कि आपसे इमरान खान गिरफ्तार नहीं हो रहा। राना सुनाला भी छुपता फिरता कि हम इसको गिरफ्तार करना चाहते हैं। कौम सामने खड़ी हो जाती है, उधर जो है वो इनकलाब आ जाता है, जंग की सूरत हाल अख्तियार हो जाती है। वो हमें अंदर जाने की इजाजत नहीं देते। लोग लड़ने मरने पर जो 20,000 आदमी बैठा हुआ है उसके जो जाले हैं वो मौत से भी नहीं डरते। वो कहते हैं आ जाएं, अगर आपने इमरान खान को पकड़ना है तो पहले हमारी लाशों से गुजर के जाएंगे। जैसे कि जिले शाह ने भी एक क्लिप आपने सुना, उसने बोला कि आओ गिरफ्तार करो, आपको मेरी लाश से गुजर कर जाना पड़ेगा। और देखो उसने, उस जहादी ने, मुजाहिद ने, शहीद ने आखिरी दम तक मुकाबला किया और इन जजीदों ने उन्हें पकड़कर उसके साथ क्या सलूक किया। और वो मुलाजम बताता है कि सुबह का टाइम था, उसके बाद मैं बड़ा हैरान के मियाँ साहब के रूम में एवन फील्ड के अंदर ये क्या शोर पड़ा हुआ है। तो जब वो कहता है मैंने सुना तो अंदर से सिसकियों की आवाज आ रही थी। फ्रस्ट्रेशन का ये हाल था कि इमरान खान नहीं गिरफ्तार हुआ और वो सिसकियां ले रहे थे कि ये इमरान खान गिरफ्तार क्यों नहीं हो रहा, मेरी रूलिंग गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर मेरा है, अदारे मेरे हैं, हाफिज विस्की मेरे साथ है, गुलू भट्ट मेरे साथ हैं, पुलिस मेरे साथ है, ISI की जो कमांड है, ISI जीती, उनको पुलिस, पंजाब पुलिस बनाने की ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से भी इमरान खान को गिरफ्तार ना करें। और आप यकीन करें अगर उसके साथ कोई ताकत है तो वो अल्लाह की जात है, उसका आखिरी लास्ट प्रॉफिट हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं हैं, हजरत अली शेरे खुदा हैं, हम हैं, सदात हैं,
آپ ہیں, اوورسیز کمیونٹی ہے, قوم کھڑی ہے, پوری دنیا کی, جو آپ یقین کریں جو مسلمان نہیں ہے, آپ ادھر کسی گورے سے بھی بات کریں تو وہ بھی اس کے لیے دعائیں کرتا ہے. میں جب بھی کہیں بیٹھتا ہوں تو جب عمران خان کا نام لیتا ہوں تو گورے اتنے, یقین کریں جو وائٹ پیپل اتنے خوش ہوتے ہیں, کہتے ہیں کہ وہ ایک گاڈ گفٹڈ آدمی ہے, کہ ہم تو وش کرتے تھے کہ شاید ایسا آدمی ہماری قوم کے اندر بھی پیدا ہو. یہ تو جس کنٹری میں بھی لے جائیں ادھر ہی ایز اے پرائم منسٹر اسی وقت بن سکتے ہیں. آپ ان کو انڈیا میں کھڑا کریں ادھر بھی جیت جائیں گے, آپ ان کو برطانیہ لائیں ادھر بھی پرائم منسٹر بن جائیں گے, آپ ان کو امریکہ لے جائیں عمران خان صاحب کو ادھر بھی یہ الیکشن جیت جائیں گے, اللہ کے حکم سے اسرائیل بھی لے جائیں ادھر بھی جیت جائیں گے. خان صاحب ایک گاڈ گفٹڈ آدمی ہے جن کو اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ان کے ساتھ کھڑی ہے, اور وہ کسی بھی دنیا کی کسی کنٹری میں لے جائیں ان کے لیے پرائم منسٹر بننا ایک منٹ کی بات ہے. وہ کیوں پاکستان میں گولیاں کھا رہے ہیں, وہ کیوں اپنے اوپر اتنا ظلم برداشت کر رہے ہیں, وہ کیوں اپنے اوپر اتنا پریشر برداشت کر رہے ہیں. میرے لیے, آپ کے لیے, آپ کے بچوں کے لیے, آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے عمران خان صاحب کھڑے ہیں. اپنی جان کی حفاظت بھی اتنی نہیں کرتے, اگر وہ کل کو ان کے ساتھ کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو وہ تو اپنی لائف ادھر بادشاہوں کی طرح گزار سکتے ہیں, مگر اپنی قوم, ملک, بچوں کی خاطر, اپنے قومی بچوں کی خاطر اپنی جان کو ہتھیلی پر رکھ کر وہ درزمان پارک میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ شاید اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے ان کے سامنے کھڑا کیا ہے, مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کافروں کے لیے تیار کیا ہے, تیاری میری مکمل ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی پورا یقین ہے اور اپنے یقین کے ساتھ کھڑے ہیں, جس کی وجہ سے دیکھ لیں کہ اللہ کے حکم سے کوئی بھی کامیاب نہیں ہو رہا. اور عمران خان صاحب نے ایک کال دی تھی پروٹیسٹ کے لیے, تو آپ دیکھیں کہ پورا لاہور باہر ابھر آیا, اور وہ چاہتے تو اسی وقت انقلاب لا سکتے تھے, مگر انہوں نے پیس پروٹیسٹ کرنے, پیس آف پروٹیسٹ کو ہی انہوں نے فروغیت دی کہ ہم یہی کریں گے, میرا ملک ہے, میرے املاک ٹوٹیں گے, میری عوام, غریب عوام قتل ہوگی, ان کے بچے مارے جائیں گے, گلو بٹ بھی مریں گے. تو وہ بھی مجبور ہیں, تو کسی طریقے سے بھی وہ چاہتے ہیں کہ نہیں کسی الیکشن ہو, الیکشن میں میں جیت کر سامنے ہوں, سلیکشن نہ ہو. اگر سلیکشن کریں گے تو وہ ہم ہونے نہیں دیں گے, چاہے حافظ وسکی زور لگا لے, کوئی دنیا کی طاقت لگا کے ہم سلیکشن, پہلے بھی پی ڈی ایم کو مسترد کیا ہے, ابھی بھی سلیکشن کو مسترد کریں گے. سلیکشن ہو ہی نہیں سکتی. عوام, طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, اور عوام ساری عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, اور انشاءاللہ ہم بھی ساری اوورسیز کمیونٹی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور عمران خان انشاءاللہ جیت کر پاکستان کی معاشرت, معیشت, بچوں کے مستقبل انشاءاللہ پاکستان کو بہت اوپر لے کر جائے گا. اور آپ کے ہرے پاسپورٹ کی, جیسے وہ کہتے ہوتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ جدھر بھی جائیں گے, سفر کریں گے, یو ول پراؤڈ آف دیٹ کہ آپ کے پاس گرین پاسپورٹ ہے. جیسے آپ سمجھتے ہیں جی کہ میرے پاس ابھی برٹش ریڈ پاسپورٹ ہے, تو میں امریکہ جاتا ہوں, کینیڈا, تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو انٹری مل گئی. اسی طرح انشاءاللہ گرین پاسپورٹ کو بھی اسی لیول میں لے کر جائیں گے کہ لوگ گرین پاسپورٹ کو دیکھیں اور اس طرح سلوٹ کریں گے, یہ ایک محب وطن پاکستانی آیا جس نے اپنی قوم کو بنایا جیسے جرمن اور چائنا نے بنایا. جی بڑی زبردست بات. بالکل آخر میں جا رہا ہوں میں, کیونکہ میں نے وہ اسکاٹ لینڈ والی ساری باتیں اس لیے نہیں کی کہ نیکسٹ ٹائم, کیونکہ چیزیں بڑی ڈیولپ ہو رہی ہیں تو تب دیکھیں گے. آپ کی گفتگو میں آپ کی میری ملاقات ہوئی تھی ایون فیلڈ کے سامنے, تو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت جس طریقے سے ہماری خواتین, ہماری بہنیں, ہماری مائیں, ہماری بیٹیاں جس طریقے سے نکلی ہوئی ہیں, میں آپ اس جگہ پہ موجود تھے. میں یہ کلپ اس لیے دکھانا چاہتا ہوں پاکستان میں بھی اور اوورسیز پاکستانی, آپ اس کو دیکھیں, اس کے اوپر آپ بتائیے گا کہ عورتوں کا کیا رول ہے. آئیے چلیے یہ کلپ دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں دوسرا کلپ ایک اور لے کے آتا ہوں جس میں خواتین کا ایک بہت بڑا ایک رول تھا. I will show that clip to you, sir. Thank you. ہم ڈریں گے نہیں, ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے, کیونکہ بات ہے ہماری آزادی کی, بات ہے پاکستان کی, اور بات ہے ہمارے بچوں کے مستقبل کی. ایک دھکا اور دو,
क्योंकि तुमने हमारे मुल्क की, हमारी नस्लों में जो हमारे जो तुम उन पे जुल्म कर रहे हो, जो कुछ तुम्हारी वजह से तुम्हारे मुल्क से जितने भी सरखेज ज़हन है तो सब लोगों को छोड़ के जा रहे हो, और तुम यहाँ पर अपने हलाल के पैसे का माल हमारे टैक्स में छोड़ो, हमारी हक हलाल और खून पसीने की कमाइयों से तुम लोग यहाँ पर आकर ये चोरी का महल बना के बैठे हो। इंशाअल्लाह ताला ये महल तुम्हारी कब्र में तब्दील होगा, ये याद रखना। जी मैं आप बताएं, देखें पाकिस्तान में मैंने आपको एक थोड़ा सा क्लिप दिखाया, फिर यहाँ पे पाकिस्तान का क्लिप बड़ा था लेकिन हमारे वो कॉपीराइट का इश्यू हो जाता, तो मैंने क्योंकि ये क्लिप मेरे अपने हाथ से बनाया हुआ था, आप भी मौजूद थे, आप बताएं कि हमारी बहनों का इस वक्त कितना बड़ा रोल है पाकिस्तान में, जो एक है, थोड़ा सा उसके बारे बात करें। फेम भाई, ये जो माएँ बहनें हमारी बाहर आकर यकीन करें खड़ी हैं, गालियां खाती हैं, इनके साथ लड़ती हैं, झगड़ती हैं, और कितनी देर से आ रही हैं अपने बच्चों को छोड़कर, अपनी जाबों को छोड़कर, इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के लिए, कौम के लिए, मेरे लिए, आपके लिए कितना टाइम स्पेंड करती हैं, कितना बोलती हैं पूरी कौम को। ये शऊर किसने दिया? ये शऊर इमरान खान ने दिया इनको। बिल्कुल सही, उनके पास शऊर है, अभी उनको शऊर आ चुका है। उनको पता है कि हम इधर आए हैं, बरतानिया में रह रहे हैं, हर किस्म की फैसिलिटी हमारे पास है। पाकिस्तान में जैसे ही आप एयरपोर्ट पर लैंड करते हैं तो आप देखते हैं कि मैं ये कौन से मुल्क में आ गया हूँ। इसलिए इनको शऊर दिया इमरान खान ने। जिले शाह कहता है ना, शऊर मिला मुझे, शऊर दिया है। तो शऊर बेसिकली ये हमारी माओं बहनों बच्चों को मिला। आप यकीन करें, अभी तो ये हालत है कि एक बच्चा पैदा भी होता है ना, वो उसको भी आप पूछें तो वो कहते हैं जी मेरे भी 2 बेटे थे, वो कहते थे आप इधर इन चोरों डाकुओं के पास क्या लेने जाते हैं, मैं तो इमरान खान को सपोर्ट करता हूँ। इस तरह नासिर भट्ट की भी यही कहानी है, उसकी भी वाइफ और बच्चे वो यही कहते हैं कि आप उधर क्या जाते हैं, वो भी नहीं जाना चाहते, वो सारे इमरान खान के सपोर्टर हैं। ये नासिर भट्ट साहब भी अकेले ही हैं घर से जो नून लीग में, ये वो फंसे हुए हैं तो वो चल रहे हैं, बाकी सारी फैमिली उनकी जो है वो, उनका बच्चे भी वो पीटीआई इमरान खान के लवर हैं। मुझे तो पता है, मेरे तो 30 साल हो गए इन सब के साथ बैठते हुए उठते हुए, किसका बेटा, किसका भांजा, किसकी बीवी। इधर मैं कई घरों में गया हूँ, यकीन करें मैंने लड़ाई देखी है कि वो कहता है कि मैं नून का हूँ और बीवी के साथ लड़ाई हो रही है, वो कह रही है कि इमरान खान को बिल्कुल आप ऐसा ना बोलो, मैं इमरान खान को सपोर्ट करती हूँ। मैंने घरों में लड़ाइयां देखी हैं। हस्बैंड नून का है तो बीवी जो पीटीआई की है, बीवी जो है वो नून की है, और हस्बैंड जो है वो पीटीआई का है। उनमें भी मैंने कल झगड़ा देखा। कल एक मैं घर में गया था, उसकी बीवी आपस में लड़ रहे थे, उसकी वाइफ थी वो नवाज शरीफ लवर थी, और वो जो हस्बैंड वो इमरान खान लवर, वो बीवी के साथ लड़ रहा था कि खबरदार अगर किसी ने इमरान खान के मतलब कोई बात की। ये भी इधर बरतानिया में भी पाया जाता है, मगर मेजॉरिटी तो है ही सारी, आपको पता है पीटीआई है। ये 1-2 ऐसे जो है ना मैंने मामलात देखी हैं जो मैंने आपको बताए हैं। और ये जो हमारी माएँ बहनें हैं, हम इनको सलूट पेश करते हैं, तस्नीम हैदर शाह की तरफ से, फहीम भाई की तरफ से सलूट इनको, जो अपना टाइम देती हैं, एवन फील्ड के बाहर आती हैं, उनके आमने सामने खड़ी होती हैं, वो इनको बुरा भला भी कहते हैं, उनकी गालियां भी सुनते हैं उन चोरों डाकुओं की, और फिर भी अपना प्रोटेस्ट कर कर आराम से चली जाती हैं। एक गमला भी नहीं टूटता, और पुलिस को भी पता है कि ये बड़ा पीसफुली प्रोटेस्ट करती हैं, और उन्होंने हमेशा ही उनको इजाजत दी है कि आप ठीक है परमिशन लें, आए प्रोटेस्ट करें, चली जाएं। उसके बाद आप देखें, जो सबसे बड़ी बात है हमारी इन माओं बहनों में, यकीन करें कि उधर वो सफाई भी करके जाती हैं। जो लोग आते हैं कुछ चीज गिरा जाते हैं, पूरे एवन फील्ड के सामने वो सारा कुछ उठा कर उसको बांध के उसको, ताकि उनको पता चला हो कि पाकिस्तान की जो आवाम इधर आई है, जब पुलिस आती है वो लोग देखते हैं कि यार इनका एक माशरा जो है वो पढ़ा लिखा माशरा है। देखें, एक कागज का टुकड़ा भी नहीं कहीं गिरा हुआ नजर आया, एक गमला भी नहीं टूटा, और ये 5-4 हज़ार आदमी आए हैं और बिल्कुल पीसफुली प्रोटेस्ट कर कर चले गए हैं। और लोग ये चीजें देखते हैं, गोरे जो हैं वो एवन फील्ड में। दूसरा, वो तंग बड़े हैं नेबर, वो इनको निकालना चाहते हैं नवाज शरीफ को उधर से, वो कहते हैं इधर से जाएं,
یہ کیا روز ڈرامہ بنا ہوا ہے؟ چوری ڈاکے آپ نے کیے ہوئے ہیں، ہم تو ادھر ملین 2 ملین کا گھر لے کے سونا چاہتے ہیں، ہماری تو نیندیں حرام ہو گئی ہیں۔ کونسل میں اتنی شکایات ہیں کہ ان کو ادھر سے نکالیں کہ ہماری جان چھوٹ جائے۔ 2 ملین کا آپ گھر خریدے ہیں تو رات دن آپ گالیاں باہر سنتے ہیں، آپ کے بچوں پر کیا اثر پڑے گا، قوم پر کیا پڑے گا؟ آپ نے 2 ملین پاؤنڈ لگایا کہ میں پیس کے ساتھ مے فیئر میں رہ رہا ہوں تو روز رات دن ماں بہن ایک ہو رہی ہے، اور یہ پھر بھی اتنے بغیرت ہو چکے ہیں گالیاں کھانے کے بعد، پھر بھی اندر جا کر میں نے دیکھا یہ انسرے ہوتے ہیں۔ آپ ان کو دیکھیں، یہ باہر نکلتے ہیں، ان کو گالیاں پڑتی ہیں، 10:30 آتے ہیں، گالیاں کھاتے، یہ حسن نواز کے آفس میں جاتے ہیں، 3:30 بجے نکلتے ہیں، یہ گالیاں کھاتے اپنے گھر میں جاتے ہیں۔ ایون فیلڈ میں پچھلے ڈور سے ہم ان کو انٹر کرتے تھے، گالیاں کھاتے جاتے تھے، لوگ کرسیاں ہم پر پھینکتے تھے، ان کو بچاتے تھے اور یہ چھپتے پھرتے تھے۔ چوری ڈاکہ انہوں نے کیا ہے، گالیاں میں اور آپ کھا رہے ہیں، گالیاں قوم کھا رہی ہے، سچی قوم، پیسہ انہوں نے غبن کیا ہوا ہے، انہوں نے چھپا رکھا ہے، بینٹلی گاڑیوں پر یہ گھوم رہے ہیں، آدھے گھنٹے میں 50 ہزار پاؤنڈ کی شاپنگ یہ وہ مہنگے سٹوروں سے کر رہے ہیں، پیسہ ہمارا ہے، شاپنگ یہ کر رہے ہیں، پیسہ ہمارا ہے، گاڑیوں میں یہ گھوم رہے ہیں، پیسہ قوم کا ہے، ایون فیلڈ میں یہ رہ رہے ہیں، اور گالیاں کون کھا رہا ہے؟ ہم اور آپ کھا رہے ہیں۔ یہ کیسا نظام ہے پاکستان میں، جس کو عمران خان صاحب انشاءاللہ چینج کریں گے، اور ان ماؤں بہنوں کو جنہوں نے قربانی دی ہے انشاءاللہ ان کو بھی ہمیشہ یاد رکھیں گے، ان کو بلایا نہیں جا سکتا ان کی قربانی کو۔ انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب آئیں گے، انشاءاللہ جب وہ باہر آئیں گے دوبارہ پرائم منسٹر بن کر، انشاءاللہ ان سب ماؤں بہنوں کو ان خان صاحب کے ساتھ سٹیج پر بٹھایا جائے گا کہ یہ وہ ہماری مائیں بہنیں ہیں جو جنہوں نے آپ سے ہم نے شعور لیا، اور انہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا، اور باطل اور جھوٹ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے بچوں کو بھی گھر چھوڑ کر آپ کے لیے ادھر کھڑی رہی ہیں، اور انشاءاللہ خان صاحب ان کو خراج تحسین پیش کریں گے۔ بہت بہت شکریہ تسنیم بھائی، زبردست باتیں۔ میرے خیال میں جتنے بھی لوگ اس کو دیکھیں گے یہ ان کے لیے ویک اپ کال ہے، جو لوگ ابھی بھی کسی متھ میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ شاید یہ کوئی بڑی نیک روح ہیں۔ میرا ان کے لیے میسج ہے کہ اللہ رحم کرے کہ ان لوگوں سے ہماری جان چھوٹے۔ تو میں چاہوں گا کہ اگلا کوئی آپ سے ٹائم طے کر لیں گے اسکاٹ لینڈ یارڈ میں کیا چیزیں آگے جا رہی ہیں، کیونکہ بہت سارے لوگ اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ آج میری کوشش تھی کہ آپ کے پولیٹیکل وزڈم کو